बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप जमहूर की आवाज़ देख रहे हैं M2M उर्दू पर। साबिक़ सदर आरिफ अलवी दंदान साजी की तरफ वापस आ गए, पूरे साबिक़ सदर के प्रोटोकॉल के साथ। ज़ाहिर जब सदर साबिक़ हो जाता है तो वो कहते हैं ना, हमारे यहाँ तो वो वाला साहब है ना कि जिंदा हाथी लाख का और मरा हुआ हाथी 1.25 लाख का। तो सदर साहब जब सदारत के मनसब पर थे तो लाख के थे, अब 1.25 के हो गए। पेंशन है, सरकारी घर है, गाड़ी है, मुलाजम हैं, प्रोटोकॉल में आते जाते हैं और फिर लंबे चौड़े भाषण देते हैं। सालसी की पेशकश की है हुकूमत को नहीं, इस्टेब्लिशमेंट को। जो जेल में बैठा हुआ है कैदी नंबर 804, वो भी इस्टेब्लिशमेंट से खेलन को चांद मांग रहा है, और ये साबिक़ सदर आरिफ अलवी भी जो है वो खेलन को मुज़ाकरात मांग रहा है, खेलन को NRO जो है वो मांग रहा है। ये हाल है। और एक ट्वीट में कहते हैं, देखें जो लैंग्वेज, अब ये यूथियाइज़म जो है, ये इसकी जो लैंग्वेज है या इसकी जो तरबियत है या जो इसकी इखलाकी कदरें हैं, वो तभी ठीक होगी ना जब लीडरशिप को ठीक होगी। लेकिन लीडरशिप भी जब जो है वो ऐसी ज़ुबान इस्तेमाल करेगी, ये आरिफ अलवी साबिक़ सदर रह चुके हैं, ठीक है, और जिस तरह के अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं, उससे तो साफ अंदाज़ा हो रहा है कि मौसूफ़ के अज़ाइम जो हैं वो क्या हैं। फरमाते हैं कि गुमराही की 3 अक़साम होती हैं कि रास्ता नंबर 1 एक रास्ता जानबूझकर गलत पकड़ा, नंबर 2 रास्ता भूल गए और गुम हो गए, और फिर तीसरा नंबर की परेशानी ये है कि वापस कैसे जाएं। हाँ, फिर कहते हैं अब भी वक्त है कि तबाही, ज़िद, नफ़रत को छोड़ें, अमन व इंसाफ की तरफ कदम बढ़ाएं। कैदी नंबर 804 की तरफ से मैं वादा करता हूँ कि वो बदला नहीं लेगा, दरगुजर करेगा और हल निकल आएगा। तो भाई ये आपसे किसने कहा अलवी साहब कि इस्टेब्लिशमेंट को उसके साथ मुज़ाकरात की भीख मांग रही है? उसके लिए मुज़ाकरात की भीख आप मांग रहे हैं, उसके लिए NRO आप मांग रहे हैं। दरगुजर उन्होंने करना है, आपने नहीं करना। और ये जो गुमराही की 3 अक़साम बयान की हैं, तो सदर के ओहदे की भी 3 अक़साम हैं, वो भी उसके ऊपर भी अमल दरामद कर लेना कि मनसबे सदारत पे जो फाइज शख्स होता है उसकी भी 3 अक़साम हैं। नंबर 1 वो आइन और कानून का पाबंद हो, उससे नहीं ना निकले। नंबर 2 वो बतौर रियासती सरबरा, ममलकती सरबरा, रियासत के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करे, ना कि किसी जमात और किसी शख्स के लिए रोना रोए और उसके मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करे। और नंबर 3 वो ये कि वो पूरे पाकिस्तान का सदर हो, वो इमरान खान का सदर ना हो, शख्सियत परस्ती के उसमें बाहर आए। और जब आप सदर थे तो ना तो आपने आइन और कानून के पासदारी की, लड़ाई आपकी आम इंतखाबात के हवाले से हुकूमत से होती रही, इलेक्शन कमीशन से होती रही, इख्तियारात का रोते रहे, ठीक है जी। फिर आपने रियासत को क्या बचाना, रियासत के जो मामला थे उसको क्या कानून और इंसाफ के तरीके से चलाना, आप तो उसमें भी जो है वो बहुत ज़्यादा डंडियाँ मारते रहे, रियासत के साथ खेलते रहे, रियासती इदारों के साथ खेलते रहे। तो ये अपने गिरेबान में झांकना चाहिए। आप दंदान साजी की तरफ वापस आ गए, अच्छी बात है, आपका पेशा है, लेकिन साथ ही साथ जो इल्ज़ामात, जो आप शीरी मज़ारी की बातों को सीरियस लेकर उसके ऊपर बातें कर रहे हैं कि मुझे मजबूर, कि उनको मजबूर, ये अच्छा सारी बातें जो है ना वो उसकी तरफ आ जाती हैं। जो भी बंदा तहरीक इंसाफ का, बेशक उसने सारा कुछ अपनी मर्ज़ी से किया हो, लेकिन जब वो आता है अपने गुनाहों की माफ़ी मांग लेता है, इमरान खान की जमात में फिर शामिल होना चाहता है, तो सारा मलबा इस्टेब्लिशमेंट पे डाल देता है। भाई जो जितना ज़्यादा इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ बोलेगा
وہ اتنا ہی زیادہ پردھان منتری۔ یہ علوی صاحب کیوں بول رہے ہیں؟ علوی صاحب جو ہیں وہ پارٹی کے صدر بننے کے چکر میں ہیں، وہ پرویز لائی کی جگہ لینا چاہتے ہیں، کیونکہ پرویز لائی جو ہے وہ غیر فعال ہو چکے ہیں، وہ صدر ہیں تحریک انصاف کے لیکن وہ بول نہیں رہے، کیونکہ ان کی کمٹمنٹ ہے، ان کا وعدہ ہے، تو اس وجہ سے وہ بولیں گے نہیں۔ تو یہ صدر کے پی ٹی آئی کا صدر بننا چاہتے ہیں یا شاید چیئرمین بننا چاہتے ہیں، یہ معاملہ ہے۔ تو اس کے لیے عمران خان کو خوش کرنے کے چکر میں، ٹھیک ہے جی، اور این آر او مانگ رہے ہیں۔ تو کہہ رہے ہیں، یہ جو باتیں کہہ رہے ہیں نا جی کہ عمران خان معاف کر دے گا، درگزر کر دے گا، رستہ نکل آئے گا، وہ بھائی آپ تو حکومت کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہی نہیں ہے۔ آپ کہتے ہیں میں نے فوج سے مذاکرات کرنے ہیں، آرمی چیف مجھ سے ملنے آئے، ڈی جی آئی ایس آئی مجھ سے ملنے آئے، ملٹری اسٹیبلشمنٹ میرے قدموں میں آ کر بیٹھ جائے تو پھر بات ہوگی، تو ایسا تو نہیں چلے گا نا جی۔ یہ معاملات جو ہے وہ اتنے سادہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے 9 مئی بھی کر دیں، توڑ پھوڑ بھی کر دیں، ریاستی اداروں پہ چڑھ دوڑیں، دفاعی اداروں کی ایسی تیسی کر دیں، اور پھر آپ کہتے ہیں جی میں نے کچھ کیا ہی نہیں، ہاں جی، اور پھر کہتے ہیں اور اس کا ملبہ پھر ڈال دیں اسٹیبلشمنٹ کے اوپر کہ بھائی انہوں نے 9 مئی تو خود کیا تھا۔ بھائی کیوں کیا تھا؟ اپنے ہی گھر کے اوپر کوئی اپنے ہی شہداء کی جو یادگاریں ہیں اس کو کوئی مسمار کرے گا؟ جس گھر میں کوئی فوجی جوان اور افسر یا دفتر میں رہ رہا ہے، اپنے ہاتھ سے وہ دفتر تباہ کرے گا؟ اس منطق کو آپ کوئی مان نہیں سکتا۔ تو علوی صاحب جب 5 سال آپ صدر تھے، جو کچھ آپ نے منصب صدارت پہ رہ کر کیا، جس طرح اس ملک کو آرڈیننس فیکٹری بنا کر چلاتے رہے، جس طرح عمران خان کے کہنے پر اپنے عہدے کا غلط استعمال کیا، مخالفین کے حوالے سے آپ نے احکامات تک جاری کیے، ٹھیک ہے، آج آپ کو درگزر بھی یاد آ گیا، آئین اور قانون بھی یاد آ گیا، انسانی حقوق بھی یاد آ گئے، تو 900 چوہے کھا کر بلی حج کو چلے، تو یہ آپ کام نہ کریں۔ ہاں، دندان سازی کی طرف واپس آ گئے، علوی کلینک آپ نے سنبھال لیا ہے، ٹھیک ہے، حالانکہ ایوان صدر میں بھی آپ نے ایک سیٹ اپ بنایا ہوا تھا، یہ بھی ہم آپ کو بتا دیں، وہ بھی سرکاری خرچے پہ آپ چلا رہے تھے، لیکن کوئی بات نہیں، اب آپ اپنے اصل کی طرف واپس آ گئے ہیں، تو ٹھیک ہے، آپ اپنا اصل جو ہے وہ معاملات دیکھیں۔ تو یہ چیزیں، اس طرح کے معاملات، اور پھر سارا ملبہ ڈال دینا دوسروں کے اوپر، یہ چیزیں جو ہیں وہ نہیں چل سکتی۔ اور یہ این آر او شین آر او جو آپ مانگ رہے ہیں نا، جن سے مانگ رہے ہیں، وہ این آر او دینے والے نہیں ہیں، تا وقت ہے کہ آپ کھلے عام معافی مانگیں 9 مئی کی غلطیوں کی، بلنڈرز کی۔ ایک طرف آپ چڑھائی کیے جا رہے ہیں، دوسری طرف کہتے ہیں جی ہم درگزر کرتے ہیں۔ واہ جی واہ، کیا بات ہے۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔